बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान की गिरफ्तारी का एक और ख्वाब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनल्ला ने उड़ा कर रख दिया और इमरान खान की अदालत में अचानक हंगामी और दबंग एंट्री हुई। समाअत का अहवाल तो मुकम्मल आपके सामने रखना है, जबकि दूसरी जानिब मनी लॉन्ड्रिंग केस में वजीर आजम शहबाज शरीफ और उनके साहबजादे हमजा शहबाज के खिलाफ भी जो केस है, उस केस पर भी फैसला सुना दिया गया है। जब फैसला महफूज हुआ था तो उस महफूज फैसले के दौरान ही मिठाइयां क्यों बांटी गईं? क्यों इतना यकीन था कि NRO 2 हर सूरत पाए तकमील तक पहुंचेगा? जबकि दूसरी जानिब इसहाक डार भी अब घबराना शुरू हो चुके हैं और बारूदी सुरंगों से जाकर टकरा चुके हैं और बड़ा एतराफी बयान दिया है। ये जो जादूगर और मैजिशियन बुलाया था, अब वो जादूगर और मैजिशियन भी कुछ नहीं कर पा रहा और अब एतराफी बयानात की जानिब ये मामला चल पड़ा है। सारी पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स एक एक करके आपके सामने रख देते हैं। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि स्पेशल सेशन कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में वजीर आजम शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की बरीयत की दरखास्तों पर फैसला सुना दिया है, जिसमें बाप और बेटा दोनों को बाइज्जत बरी करार दिया गया है। अदालत में समाअत के दौरान शहबाज शरीफ के वकील ने बताया कि तफ्तीशी अफसर ने गवाहों के बयानात तोड़ मरोड़ कर पेश किए। वकील ने मौक़िफ़ अपनाया कि 161 के बयानात में किसी गवाह ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज का जिक्र नहीं किया। तहरीरी दलाइल जमा अदालत में करा दिए हैं। बाद अदालत ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की बरीयत की दरखास्तों पर फैसला तो महफूज किया, लेकिन नून लीग के कारकुनान अदालत के बाहर ना सिर्फ मिठाइयों के डब्बे लेकर पहुंचे हुए थे, बल्कि ये मिठाइयों के डब्बे खुल भी गए। और ये सवाल है कि इन लोगों को कैसे पता था कि आज शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज बरी हो जाएंगे? बरीयत का फैसला तो महफूज था। नाज़रीन इकराम, इसके बाद अदालत ने फैसला सुनाते हुए दोनों बाप बेटा को जो है वो बाइज्जत बरी करार दिया, लेकिन फैसला सुनाने से पहले लीगी कारकुनों ने मिठाई का डब्बा भी खोला, फूलों की पत्तियां भी लेकर आए। ये किस जानिब इशारा है? और इस सारे मामले में अब आगे चलकर अवाम को ये क्या मैसेज जा रहा है, ये हम सब समझ रहे हैं। अब एक जानिब ये है, ये सब है, तो वहीं दूसरी जानिब इमरान खान का मोमेंटम भी कम होता नजर नहीं आ रहा। लॉन्ग मार्च से पहले FIA का इतना बड़ा केस बनाया कि इमरान खान को पाकिस्तान के किसी भी कोने से FIA के जरिए गिरफ्तार कर लिया जाए। फॉरेन फंडिंग केस में इमरान खान के साथियों को उठा लिया गया और फिर इमरान खान जाहिर बात है इधर ऐलान करे उधर से हम गिरफ्तार करें। एक जानिब मैं आपको यह भी बता दूं कि PTI ने लॉन्ग मार्च के हवाले से तैयारियों का बाकायदा आगाज कर दिया है और लाहौर में नौजवानों पर मुश्तमिल इंसाफ फोर्स कायम कर दी गई है और इसकी लॉन्चिंग तकरीब भी हुई। और ये अब बाकायदा तौर पर इमरान खान हर इलाके में जाकर हलफ क्यों ले रहे हैं? क्योंकि ये अब कश्तियां जलाने का वक्त आ चुका है। ये इसीलिए तो सब डरे हुए हैं, इसीलिए तो सब खाइफ हैं। अंदर खाते कुछ खबरें आ रही हैं कि आले शरीफ को भी ये रिपोर्ट्स दे दी गई हैं कि इमरान खान का लॉन्ग मार्च कामयाब होगा और इसी वजह से ये सारे का सारा मामला हो रहा है और सब कुछ जल्दी किया जा रहा है। नाज़रीन इकराम, अब इस सारे मामले के अंदर मैं आपको यह भी बता दूं कि इमरान खान का अब अपना मोमेंटम जो है वो कम करने का इरादा नहीं है। इस्लामाबाद में एक तकरीब, फिर लाहौर में एक दिन में 3-3 जगह पर जाना, जहां जहां वो जा सकते थे जा रहे हैं और इस उम्र में भी वो मुकम्मल तौर पर फिट हैं। और अब जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मामलात हुए हैं उन पर भी बात करते हैं। पहले इसहाक डार की जरा स्टेटमेंट को एनालाइज कर लें। जादूगर इसहाक डार आया, उसने अभी सब कुछ ठीक करना ही था कि उन्होंने कह दिया कि पिछले 3-4 साल के पैदा करदा मसाइल 6 माह में हल नहीं होंगे। यानी अब उनका जो टेन्योर है उसमें अवाम कुछ ज्यादा अच्छे की उम्मीद ना रखें। एक इंटरव्यू में इसहाक डार ने कहा कि PTI को एहतजाज के दौरान रेड जोन में जाने की इजाजत नहीं होगी। मुल्क सैलाब में डूबा हुआ है, इमरान खान को सियासत की पड़ी है। इमरान खान हुकूमत से जाते जाते बारूदी सुरंगें बिछा कर गए। पिछले 4 साल के पैदा करदा मसाइल 6 माह में हल नहीं होंगे। इसहाक डार का कहना था कि वो IMF और वर्ल्ड बैंक के साथ सालाना मीटिंग के लिए जा रहे हैं। IMF प्रोग्राम मुकम्मल करने के बाद उसे खैर आबाद कहेंगे। वजीर दाखिला ने फैसला किया कि पाकिस्तान पेरिस क्लब नहीं जाएगा। अब ये कुछ चीजें हैं, लेकिन इसमें जो इम्पोर्टेंट है वो यही है कि हमारे लिए बारूदी सुरंगें हैं। अब हम 6 महीने में मसाइल हल नहीं कर सकते
اور اسحاق ڈار کے آنے کے بعد جو ہنی مون پیریڈ تھا وہ بھی ختم ہو چکا ہے، اور اب ان چیزوں کے لیے ذرا ریئلسٹک گراؤنڈ پر آنا پڑے گا، یہ نہیں کہ جادو کی چھڑی چلائی اور اس کے ساتھ ہی تمام تر مسائل حل ہو گئے۔ اب یہاں پر کچھ اور چیزیں بھی ہیں۔ عمران خان پر ممنوعہ فنڈنگ کیس کی تلوار لٹکتی رہی، اور اس کیس کی مکمل سماعت کا احوال بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ وفاقی تحقیقاتی ادارے نے عمران خان کے خلاف مقدمہ درج کیا، جس کے بعد عمران خان نے عدالت سے رجوع کیا۔ عمران خان نے حفاظتی ضمانت کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی، جس میں موقف اختیار کیا گیا کہ ایف آئی اے نے فارن ایکسچینج ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر رکھا ہے۔ عدالت حفاظتی ضمانت منظور کرے تاکہ متعلقہ عدالت میں پیش ہو سکیں۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر من اللہ نے عمران خان کی درخواست پر سماعت کی، جس کے دوران پی ٹی آئی کے وکیل نے کہا کہ عمران خان کی گرفتاری کا خدشہ ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے سوال کیا کہ آپ کے خیال میں ممنوعہ فنڈنگ کیس کون سی عدالت میں جانا چاہیے؟ اس پر وکیل نے کہا کہ کیس اسپیشل جج سینٹرل کی عدالت میں جانا چاہیے۔ عدالت نے پوچھا کہ عمران خان کہاں ہیں، پیش کیوں نہیں ہوئے؟ تو وکیل نے کہا کہ عدالت حکم کرے تو عمران خان فوری عدالت میں پیش ہو جائیں گے۔ بنی گالہ میں پولیس نے ان کے گھر کا محاصرہ کیا ہوا ہے۔ غیر معمولی صورتحال کے باعث درخواست گزار پیش نہیں ہوئے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ درخواست گزار 3 بجے تک اس عدالت میں پیش ہو جائیں۔ اس پر ان کے وکیل نے موقف اپنایا کہ 3 بجے دیر ہو جائے گی، ابھی آدھے گھنٹے میں آ جاتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم دیا کہ عدالت میں پیش ہونے تک عمران خان کو گرفتار نہ کیا جائے، جبکہ عدالت نے انتظامیہ کو عمران خان کو ہراساں کرنے سے بھی روک دیا۔ بعد ازاں عدالت کے طلب کرنے پر عمران خان پیش ہوئے، اور دوران سماعت ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے عدالت کو کہا کہ حفاظتی ضمانت اس صورت میں سنی جا سکتی ہے جب معاملہ دوسرے صوبے کا ہو۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ اس کیس میں خصوصی عدالت کو ضمانت کی درخواست سننی چاہیے۔ اگر کوئی ایشو ہے تو ہم اس وقت تک حفاظتی ضمانت منظور کر لیتے ہیں۔ چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ ہم حفاظتی ضمانت منظور کر رہے ہیں، ہم اس کیس کو زیر سماعت رکھتے ہیں اور حفاظتی ضمانت دیتے ہیں۔ اگر یہ معاملہ حل نہیں ہوتا تو ہم آپ کی درخواست کو دوبارہ سنیں گے۔ اب عمران خان کی منگل تک کی حفاظتی ضمانت منظور کی گئی ہے۔ انہیں 5,000 روپے کے مچلکے داخل کرنے کا عدالت نے حکم بھی دے دیا، اور اب اس کے عوض امپورٹڈ سرکار اگلے کچھ دنوں تک عمران خان کی گرفتاری کا جو خواب دیکھ رہی تھی وہ چکنا چور ہو چکا ہے۔ رانا ثناء اللہ جو ہیں، ان کے معاملے کے اندر بھی یہ تمام تر چیزیں ہوئی ہیں۔ عمران خان نے بھی اس سارے معاملے میں کچھ چیزیں سامنے رکھی ہیں، اس پر بھی ہم بات کریں گے، لیکن عمران خان نے یہ بات بڑی واضح کی کہ ہماری اور ہم ساری سیاسی پارٹیوں سے متعلق عدالتوں کا یہ فیصلہ کہ فنڈنگ کی ایک ساتھ تحقیقات کی جائیں۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر ان کی فنڈنگ سامنے نہیں لا رہا، اور ان کے گھر کا یہ آدمی ہے، اس لیے فنڈنگ سامنے نہیں آ رہی، اور پی ٹی آئی واحد جماعت ہے جس نے فنڈ ریزنگ کے ذریعے باہر سے فنڈنگ لی، یعنی اوورسیز پاکستانیوں سے باقاعدہ فنڈ ریزنگ کی گئی۔ کسی نے 100 دیا، کسی نے $50 دیا، کسی نے اپنی حیثیت کے مطابق $500 دیا، کسی نے $10 دیے، جبکہ باقی جماعتیں تو یہ سب بھی نہیں کرتی۔ تو یہ ایک لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ نہیں دی گئی، اور اس سارے معاملے کے اندر صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف کو ٹارگٹ کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کو پیچھے کی طرف دھکیلنے کی کوششیں ہیں۔ تو یہ عمران خان نے بات کہی ہے، اور اب اس سارے معاملے کے اندر امپورٹڈ سرکار کے اس وقت پسینے چھوٹنا شروع ہو چکے ہیں۔ معیشت ان سے اس طرح نہیں سنبھلنی جو اسحاق ڈار نے آتے ساتھ ایک امیج دکھا دی کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، اور اب ویلکم بیک ٹو ریئر ورلڈ۔ دیکھتے ہیں کہ اب یہ کتنے پانی میں ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔